बहरहाल ये खुशी का मौका है, शादी का मौका, निकाह। किस चीज का मौका है? निकाह का मौका। तो इनके मुतालिक चंद बातें समझने की और समझाने की हम कोशिश करें। मुझे ऐसा लग रहा है कि आप लोगों को नींद आ रही है, ऐसा मुझे मालूम हो रहा है, ऐसा महसूस होता है, और होना भी चाहिए, इसलिए कि टाइम देखो आप घड़ी में 1 बजे के बाद जब कांटा चलने लगे तो अपने आप फाटक बंद होने लगता है। तो ऐसे ही एक तकरीरी प्रोग्राम था और मौलाना साहब तो 1 घंटा 2 घंटा चालू हो गए। लोग परेशान हो गए, बोले बापू तो आने चुप थी जो नाच नहीं गिरना, अर्धे कलाक थे, कलाक थे, 1.5 कलाक थे, 2 कलाक थे। इसमें महफिल में से एक झाड़ा आदमी उठ करके स्टेज के पास डंडा लेकर खड़ा हो गया तो बापू डर गए, बोले चुप हो गए, बोले नहीं बापू तमें चालू ज राखो, मारे तो एनु काम से तमने कौन लियो। तो ऐसा मामला है मियाँ, तकरीर, वाज, नसीहत कोई मामूली चीज का खुदा ना खास्ता ये तो खुशी का मौका है, लेकिन अगर मैयत हो जाए तो बापू जल्दी बर कौन, बापू अगर की नहीं थी तो यानी गम के मौके में सुमरा समाज जो है इस बात से आगाह होने लगी है कि भाई शादी का मौका हो और खास करके जब जागरण हो तो महफिल मिलाद मना ली जाए। इसलिए कि आप लोग जानते हैं ये हमारे अब्दुल गफ्फार भाई त्राकुड़ा से आए हैं और ये हमारे डैया वाले कई लोग हैं, न जाने कोई मेंगड़ी से आया है और कोई न जाने और कहाँ इससे आगे से भी आया होगा। लेकिन जहाँ तक मेरा गुमान है एक ऐसा मेहमान है जो इस शादी में मदीने से आया है। एक ऐसा मेहमान है कि हमारे यहाँ शादी का ये मौका है और वो मदीने से यहाँ आया है, और वो अकेला नहीं आया, बगदाद से इसके साथ कोई आया है, अजमेर से और इसके साथ कोई मिल गया है, मेंगनी से इसके साथ करोड़ पेठा पीर नाम का बंदा भी यहाँ जलवा गया। महफिल है मियाँ, खुशी का मौका है, शादी का मौका है, और अच्छे मौके में मेरे सरकार यहाँ तशरीफ लाए, इससे बड़ी खुशी और क्या हो सकती है। हमारा यकीन और अकीदा और हमारा ईमान है कि जहाँ महफिल मिलाद होती है वहाँ मदीने का ताजदार जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जलवागिरी होती है, हाजिरी होती है। तो बहरहाल ये बड़ी खुशी की बात है कि इसी खुशी के मौके पर अल्लाह और उसके रसूल का जिक्र कर लिया जाए, उन्हें याद कर ली जाए, उनकी याद कर ली जाए, और कुछ अपनी पसंदीदा बातें, अपनी समझ वाली बातें, अपनी अकल के पर्दे खोल देने वाली बातें, कुछ ऐसी बातों को समझ लेने की भी जरूरत है। महफिल का मतलब क्या होता है? सिर्फ वाह वाह और सुभान अल्लाह से काम नहीं चलता, ये नेकियां तो मिलती है, सुभान अल्लाह बोलने में अच्छी बात लगे, वाह वाह करने में नेकी तो मिलती है, लेकिन उनको अपने दिल में उतार लेने का नाम मोहब्बत है। मोहब्बत नाम है समंदर में गोता लगाने का, मोहब्बत नाम है समंदर में गोता लगाने का, किनारे से रहकर अंदाज़े तूफान नहीं होता। मोहब्बत किसको कहते हैं? महबूब की अदाओं में गुम हो जाने का नाम मोहब्बत। मोहब्बत महबूब की अदाओं में गुम हो जाने का मोहब्बत है। हम रसूल पाक से मोहब्बत करते हैं, सिर्फ मतलब की मोहब्बत करते हैं, अपना काम होता रहे, बस अपना काम होता रहे और नाम होता रहे कि हाँ मुसलमान नहीं हूँ, ऐसी मतलब की मोहब्बत हमने अपने दीने हमने अपने सीने में बिठा रखी है। हालांकि ऐसा कुछ भी नहीं है जो अल्लाह और उसका रसूल चाहता है। ऐसी कोई अदा, ऐसी कोई समझदारी, ऐसी कोई अक्ल और ऐसी कोई अदा हमें नहीं दिख रही है। हमें पहचानने में भी मुश्किल हो रही है कि ये मुसलमान है कि नहीं है। ऐसी हमारी शक्ल सूरतें हैं, ऐसी हमारे रहन सहन है, ऐसे हमारे घर के रस्म रिवाज है, ऐसे हमारे शादियों के रस्म रिवाज है। मंडप की तो जरूरत है, वो मामा ही खोलेगा तभी चलेगा। मिंडोर की तो जरूरत ही है, पोखना तो पड़ेगा ही, भाई लोग औरतें लोग आकर के पोखेगी, इसको पोखना पड़ेगा, पीठिए बिठाना पड़ेगा, ये नहीं चलेगी तो वो जूनून रिवाज है बाबू। ये तो औरतें अगर दूल्हा को हाथ लगाती है, भले ही वो कोई भी औरत हो, लेकिन अगर वो उसके लिए जायज नहीं है उसके निकाह में ऐसी कोई औरत उसको हाथ लगाती है तो हराम है। ऐसा गुनाह हम हमेशा करते रहते हैं, और आज तक हमने अपने इस सिस्टम के बारे में कभी किसी मौलाना और मौलवी से नहीं पूछा कि बापू ये करावाए कि ना करावाए। यही मतलब है, यही वजह है कि आज तक ऐसे बेकार और गुनाह वाले ऐसे काम हमारे यहाँ शादियों में होते रहते हैं, और हम इसमें अपने आप को खुशी समझते हैं, और हमने ऐसे रस्म रिवाज ठोक दिए हैं। लिहाजा जरूरत है
کہ ہم جو بھی کام کریں تو کسی عالم کو پوچھ لے. ہم گھر بنائے تو ایک بار عالم کو لے جانے کی ضرورت ہے کہ اس طرح سے باپو ہم مکان بنا رہے ہیں تو اس طرح سے بنائے کہ نہ بنائے. گھر بنانے بھی مولوی کی ضرورت ہے اور کئی نہ جانے کیسی جگہ. یعنی جو بھی آپ نئے کام کرنے جا رہے ہو ایک بار مولانا کو بلا لینے کی ضرورت ہے. آپ سمجھو گے کہ بھئی مکان بنانے میں باپو کی کیا ضرورت ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں اس میں کئی ایسے موڑ ہے اس میں باپو کی ضرورت ہے کہ آپ پاخانہ بیٹھو گے تو کس طرف رکھو گے اس کا رخ, اس میں باپو کی ضرورت ہے. ایسے یعنی ہر کام میں آپ اگر عالم کا ساتھ لے لیتے ہو تو آپ کامیاب ہوتے چلے جاؤ گے اور اس میں آپ کو کوئی نقصان نہیں ہوگا. یہ ہماری ذمہ داری ہے. تو بہرحال شادی کا موقع ہے, اچھا موقع ہے, تو اللہ تبارک اللہ کے پیارے رسول نے ارشاد فرمایا کہ نکاح کرو, نکاح کرو. نکاح کرنا میری سنت ہے اور جو نکاح نہیں کرتا وہ مجھ میں سے نہیں ہے. نکاح کب کرو؟ جب لڑکا جوان ہو جائے. نکاح کب کرو؟ جب وہ علم والا بن جائے. آپ نے دیکھا بڑے بڑے بزرگوں کو, آپ نے دیکھا غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نکاح کب کیا آپ جانتے ہو؟ 50 سال کے بعد نکاح کیا. اس سے پہلے کیا کیا؟ ماں کے پیٹ سے ولی بن کر کے آئے تھے, اسے کسی چیز کی ضرورت نہیں تھی, لیکن پھر بھی آپ نے پہلا کام علم حاصل کرنے کا کیا. علم حاصل کرنے کے بعد آپ نے نہ جانے کتنی روحانیت کی منزلوں کو طے کیا, اور اس کے بعد 50 سال کے بعد نکاح کیا. اور 50 سال کے بعد نکاح کرنے کے بعد بھی آپ کے عنقریب 49 سے 52 بچے ہیں. روایتوں میں آتا ہے کہ 50 سال کے بعد نکاح کرنے کے بعد بھی آپ کے 49 سے 52 الگ الگ روایتیں ہیں, اتنے بچے ہیں اور ان میں کوئی معمولی نہیں, سب اللہ کے ولی ہے. آپ غور کریں نکاح کرنے کا مطلب کیا ہے. نکاح اس لیے کرو کہ میری امت اور بڑھتی جائے, میرا دین اور آگے بڑھتا جائے. آپ 12 بچے پیدا کرو اور ایک سے ایک بچہ جاہل سے جاہل نکلے, ایک سے ایک بچہ بیکار سے بیکار پیدا ہو, ایک سے ایک بچہ دین کو نقصان کرنے والا پیدا ہو, کسی ہندو کی لڑکی کو اٹھا کر لے جائے اور نہ جانے ایسے کہیں خرافات دین میں پیدا کر دے اور مسلمانوں کو نقصان کر دینے والے بچہ پیدا کر کے رکھ دو گے تو کیا فائدہ آپ کے نکاح کرنے کا, کیا فائدہ آپ کے بچے پیدا کرنے کا. ایسے بچے پیدا کرو جو دین کے قاضی بن کر کے نکلے. ایسا کام کرو. نکاح اس لیے کرو, اللہ کے رسول نے فرمایا نکاح کرو تاکہ میرا دین اور آگے بڑھتا چلا جائے, تمہارا صلاح ایمان پورا ہو جائے. ایمان نکاح کے بغیر ادھورا ہے. نکاح کرو. جب تک تم نکاح نہیں کرتے, النکاح من نصف الایمان, جب تک تم نکاح نہیں کرتے تمہارا ایمان ادھورا ہے. نکاح ایمان میں مکمل کرنے میں نکاح کی ضرورت ہے. سرکار غریب نواز نے 52 سال تک شادی نہیں کی اور 52 سال کے بعد شادی کی. پتہ چلا یعنی معلوم تو تھا ہی, لیکن وہ خیال خود غرضی آیا کہ ابھی تک تو میں منزلوں کو طے کرنے میں ہوں, لیکن میرے لیے بھی ضروری ہے کہ میں نکاح کر لوں. اب بڑے بڑے بزرگوں کو دیکھو گے بٹھاوے نے نوکھا نو پڑے انا جیم لگن دے جانا یہ تو سالو ہی کونن کیتے تھی بھٹکا ہی ہو سکے. اتنا ویواہ اتنا خراب ہو جاتا ہے, کیا اس میں بگڑ جاتا ہے. اس نے اپنی بچی تم کو دی ہے, محبت اور اخوت سے اپنا رشتہ سلامت رکھو, اور جب تم ان محبت اور اخوت سے اپنے رشتے کو اور آگے بڑھاؤ گے اس میں اللہ خوب راضی ہے. جس طرح سے پہلے ملے تھے اسی طرح سے ملتے رہو, کیا اس میں بگڑ گیا ہے. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد واصحابہ وبارک وسلم. صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی. جانے رحمت پہ لاکھوں سلام, شمع شہر یار ارم تاجدار حرم, شہر یار کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. ہاتھ جی سمت اٹھا گانی کرو سلام, مجھ سے خدمت کے
کسی کا ہے ہر رضا وہ رضا اعلی حضرت بریلی کے شاہ جن کی ہر ادا سنت مصطفیٰ ایسے پیر کا سلام علیک شاہ گوسا